नाज़रीन इकराम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी सलाम पर आप सबका इस्तक़बाल है आपके महबूब प्रोग्राम राह नजात में। मैं आपकी मेज़बान शगुफ्ता यास्मीन। इस प्रोग्राम की रौनक को दुबाला कर रहे हैं वन ऑफ द लीडिंग यूनानी मेडिसिन कंपनी अतिया हब्स के फाउंडर, डायरेक्टर, प्रमोटर, हिंदुस्तान के सबसे मसरूफ़ और कामयाब तरीन हकीमों में से एक जनाब हकीम सुलेमान खान दूर साहब। तो आइए मिलकर इस्तक़बाल करते हैं पुरतपा खैर मक़दम हकीम साहब आपका। ज़रा नवाज़ी। नाज़रीन आगाज़ करते हैं कुछ तमहीदी गुफ्तगू से। और जैसा कि आप जानते हैं कि हम माह मुहर्रमुल हराम के तवस्सुत से या ताल्लुक़ से सानहे करबला पर थोड़ी बहुत बातें करते हैं, तो गुज़श्ता से पेवस्ता वाक़यात को या बयान को आगे बढ़ाते हैं। हम ये देखते हैं कि जो सानहे करबला ये कोई इक़्तिदार की जंग नहीं थी, ये अक़दार की जंग थी। एक तरफ शर का मज़हर था, शर का पुतला था, दूसरी तरफ खैर के पैकर थे, अमन सलामती के पैगंबर थे हज़रत इमाम आली मकाम। एक तरफ जब्र था और दूसरी तरफ सब्र था। जब अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने यज़ीद को नामज़द किया तो बहुत बड़ा चैलेंज था उनके सामने। वो जानते थे कि इस वक्त सहाबा कबार के साहिबजादे मौजूद हैं। हज़रत अब्दुर्रहमान बिन अबी बकर मौजूद थे, हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर मौजूद थे, हज़रत अब्दुल्ला बिन ज़ुबैर मौजूद थे, इमाम आली मकाम हज़रत इमाम हुसैन मौजूद थे। वो जानते थे कि इन तमाम लोगों की मौजूदगी में जो उम्मत मुस्लिमा है वो कभी भी यज़ीद को अपने हाकिम, अपने फरमा रवा के तौर पर, खलीफा के तौर पर कबूल नहीं करेगी। इसलिए ने विसाल के वक्त यज़ीद को बुलाया और बुला करके ख़ास तौर पर यह नसीहत की, बल्कि वसीयत की कि देखो मैं तुम्हें कुछ बातों की नसीहत करता हूँ। उनमें से एक ये भी है कि अगर तुम्हारा सामना इन चार लोगों में से हो तो किसके साथ क्या सलूक करना। कहा अब्दुर्रहमान बिन अबी बकर और हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर, ये दोनों दुनियादार लोग नहीं हैं, दीनदार लोग हैं। ये तुम्हारे लिए कोई ख़ास रुकावट या परेशानी खड़ी नहीं करेंगे। हज़रत अब्दुल्ला बिन ज़ुबैर से तुम्हारा सामना हो और तुम उन पर फ़तह पालो तो उनको तहक़ीक़ करने में देर ना करना। और हज़रत इमाम हुसैन के बारे में उन्होंने कहा कि वो नवासे रसूल हैं, कोशिश करना कि नरमी के साथ मामला पेश आ जाए और उनके इज़्ज़त, उनके मर्तबे का ख्याल रखना। अपने तौर पर तो उन्होंने वसीयत कर दी, लेकिन हम देखते हैं कि यज़ीद के जो आवान व अंसार थे, उसके जो सिपा सालार थे, उन्होंने किस तरह से और क्या सलूक किया, इस पर इंशाअल्लाह कल गुफ्तगू करेंगे। लेकिन बात ये यहाँ तक पहुँचती है कि हज़रत इमाम आली मकाम ने अहले कूफ़ा के पैदर पे इसरार पर अपने नाना का शहर छोड़ने का फ़ैसला किया। बहुत लोगों ने समझाया कि आप यहाँ से ना जाएं। हज़रत अब्दुल्ला बिन ज़ुबैर ने कहा कि आप मक्का मुकर्रमा तशरीफ़ ले आएँ, यहाँ हम लोग मौजूद हैं। लेकिन उन्होंने कहा कि मैं वादा कर चुका हूँ अहले कूफ़ा से, वो लोग बेसब्री से मेरा इंतज़ार कर रहे हैं और मैं वादा नहीं तोड़ सकता। अपने मुख्तसर से काफ़िले को लेकर के आप कूफ़ा की तरफ बढ़े। रास्ते में बदहदी का जो उन्होंने जो रवैया अख्तियार किया उससे बददिल होकर आप मैदान करबला की तरफ आपने अपना रुख किया। नाज़रीन, एक वतन रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी छोड़ा था और आपने क्या फरमाया था? आपने कहा था सरज़मीन मक्का तो मुझे तमाम दुनिया में सबसे ज़्यादा अज़ीज़ है, मैं कभी भी तुझे छोड़ कर ना चाहता, लेकिन तेरे बाशिंदों ने मुझे यहाँ रहने नहीं दिया। इसी तरह जब हज़रत इमाम आली मकाम अपने नाना का शहर छोड़ कर जा रहे थे तो आप भी दिल गिरफ्तार थे, आपके साथ जो लोग थे वो भी जो थे वो कहीं ना कहीं फ़ुरक़त और जुदाई में उनकी आंखें भी नमनाक और अश्कबार थीं। लेकिन हज़रत इमाम हुसैन का साथ था, वो सब के सब जो है वो एक ज़ुबान में आपके साथ, आपके हमरा हो गए। और ये मुख्तसर सा काफ़िला जब करबला, सरज़मीन करबला में पहुँचा तो यज़ीदी लश्कर ने, अब्दुल्ला बिन ज़ियाद और बाकी जो लोग थे, उन्होंने दरियाए फ़ुरात का पानी रोक दिया। 3 दिन तक इमाम आली मकाम और आपके 72 जानिसार और आपका जो छोटा सा मुख्तसर सा काफ़िला था वो प्यासा था। अब करबला की तपती हुई सरज़मीन है, सर पर आग बरसाता सूरज मौजूद है और ऐसे में प्यास की शिद्दत। मीर अनीस ने क्या शेर कहा है कि प्यासी जो थी खल्क़ खुदा 3 रात की, सिपाह खुदा 3 रात की, साहिल से सर पटकती थीं मौजे फ़ुरात की। तो पानी रोक देना ये एक ऐसा अमल है जिससे हम कई दिन से हम पानी और प्यास के इस्तिआरे पर बात कर रहे हैं। हज़रत अब्बास अलमदार, उनसे जो है वो बच्चों की प्यास नहीं देखी जाती, हज़रत सुकैना रज़ी अल्लाह तआला अन्हा की प्यास नहीं देखी जाती, पानी लाने के लिए जाते हैं और चारों तरफ से यज़ीदी लश्कर जो है वो तीर, तलवार, नेज़े, भाले लेकर के इस कोशिश के दरपे है कि आपको पानी हम मशकीज़े में नहीं भरने देंगे। हज़रत अब्बास पानी मशकीज़े में भर लेते हैं और उसके बाद
اپنا جو رخ ہے وہ اپنے لشکر کی طرف کرتے ہیں. راستے میں جو ہے وہ پیدر پہ وار کرتے ہیں لوگ ان کا. ایک بازو شہید کاٹ دیتے ہیں, دوسرا بازو کاٹ دیتے ہیں. آپ مشکیزے کو اپنی گردن سے اپنے سینے سے چپکا لیتے ہیں اور آپ جو ہے وہ کوچ کرتے رہتے ہیں اپنے لشکر کی طرف, لیکن ظالم جو ہے وہ پانی کی ایک بوند نہیں پہنچنے دیتے. آپ کو شہید تو کرتے ہی ہیں, ساتھ ساتھ اس مشکیزے کو بھی ایک تلوار, ایک تیر کا جو ہے وہ ایسا نشانہ لگتا ہے کہ سارا پانی جو ہے وہیں پر ختم ہو جاتا ہے. تو بوند بوند پانی کو ترستا ہوا یہ مختصر سا حسینی قافلہ اپنی جان کا نذرانہ, اپنے خون کا نذرانہ دے کر اپنے نانا کے دین کو ایک امر کر دیتا ہے. رہتی دنیا تک اس سانحے کو لوگوں کے لیے باعث عبرت اور نصیحت بنا دیتا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فتح مکہ کے موقع پر بار بار یہی کہا تھا, جاء الحق وزہق الباطل, حق آ گیا اور باطل مٹ گیا. حق چھانے کے لیے آیا ہے, باطل مٹنے کے لیے آیا ہے. 1400 سال گزرنے کو آ رہے ہیں, لیکن آج بھی یہ واقعات, یہ تمام چیزیں تاریخ کا ایک ایسا باب ہیں, ایک ایسا حصہ ہیں جو رہتی دنیا تک لوگوں کے لیے پیغام دیتا رہے گا, امن کا, حق کے لیے ڈٹ جانے کا, اپنی جان کا نذرانہ پیش کرنے کا, اور اللہ تعالیٰ کے کلمے, اللہ تعالیٰ کے دین کی سربلندی کا ایک مظہر بن کر یہ واقعہ سامنے آتا ہے. اب چلتے ہیں ہم حکیم صاحب کے پاس بقیہ واقعات کل کے لیے, کیونکہ یہ واقعات ایسے ہیں کہ جن کو بیان کرتے ہوئے وہ رقت چھاتی ہے کہ زبان کچھ کہنے سے مزید قاصر ہو جاتی ہے. حکیم صاحب, اب آپ کا تاثر, آپ کا رد عمل. بہت شکریہ واقعہ کے لیے. پتہ نہیں اس کے بعد یہ غزل سنانا مناسب بھی ہے یا نہیں, لیکن ایک سلسلہ ہے تو میں پیش کرتا ہوں. ارشاد حکیم صاحب. مطلع ہے کہ ہاتھ میں لے کے سبھی جام مجھے ڈھونڈتے ہیں, ہاتھ میں لے کے سبھی جام مجھے ڈھونڈتے ہیں, جو بھی ہیں عشق میں ناکام مجھے ڈھونڈتے ہیں. بہت عمدہ, بہت عمدہ. جو بھی ہیں عشق میں ناکام مجھے ڈھونڈتے ہیں, اور میرے جرموں کی سزا مل گئی مجھ کو, لیکن میرے جرموں کی سزا مل گئی مجھ کو, لیکن جرم ناکردہ کے الزام مجھے ڈھونڈتے ہیں. واہ. جرم ناکردہ کے الزام مجھے ڈھونڈتے ہیں, اور میں نے ساقی سے کیا ترک تعلق جب سے, میں نے ساقی سے کیا ترک تعلق جب سے, رند ہاتھوں میں لیے جام مجھے ڈھونڈتے ہیں. رند ہاتھوں میں لیے جام مجھے ڈھونڈتے ہیں, ساقی سے کیا ترک تعلق جب سے, رند ہاتھوں میں لیے جام مجھے ڈھونڈتے ہیں. اس قدر عشق میں تشہیر ہوئی ہے اپنی, اس قدر عشق میں تشہیر ہوئی ہے اپنی, جتنے سنجیدہ ہیں, اس قدر عشق میں تشہیر ہوئی ہے اپنی, جتنے سنجیدہ ہیں الزام مجھے ڈھونڈتے ہیں, جتنے سنجیدہ ہیں الزام مجھے ڈھونڈتے ہیں. اور مقطع کا شعر ہے کہ کامیابی مجھے ساقی نے طور کیا دے دی, کامیابی مجھے ساقی نے طور کیا دے دی, رند جتنے بھی ہیں ناکام مجھے ڈھونڈتے ہیں. بہت عمدہ کیا, جتنے بھی ہیں ناکام مجھے ڈھونڈتے ہیں. بہت عمدہ, بہت عمدہ, بہت عمدہ. اس دوران کے ناظرین کی کالز ہم تک پہنچے, آئیے بات چیت کے سلسلے کو آگے لے چلتے ہیں. حکیم صاحب, حق کا آنا, حق کا چھا جانا, یہ ایک ایسا فلسفہ ہے یا ایک ایسی حقیقت ہے جو کہ اٹل ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی اپنی زندگی میں بہت ساری دشواریوں کا سامنا کرنا پڑا. اب اپنا وطن چھوڑ کر جب جا رہے ہیں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم, تو دل پر کیا بیت رہی ہے وہ یہ وہی جانتا ہے جو اپنا وطن چھوڑتا ہے. ساتھ میں حضرت ابوبکر کی رفاقت ہے. حضرت ابوبکر نے جو 3 دن غار ثور میں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ گزارے, اس کے بارے میں حضرت عمر فاروق کا یہ کہنا تھا, وہ اکثر کہتے تھے, تم ابوبکر مجھ سے میری عمر بھر کی ساری نیکیاں لے لو, مجھے وہ 3 دن دے دو, صرف وہ 3 دن دے دو جو تم نے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ غار ثور میں گزارے. اب آپ یہ دیکھیں, بے سر و سامانی ہے, بے یاری و مددگاری ہے, موت کا خطرہ ہے, موت کا خوف ہے. مشرکین مکہ تلواریں لے کر چاروں طرف ڈھونڈتے پھر رہے ہیں, 100 اونٹوں کا انعام ہے,
کہ جو ان دونوں کو گرفتار کر کے لائے گا اسے 100 اونٹ دیے جائیں گے۔ اب جو مشرکین مکہ ہیں وہ ڈھونڈتے ڈھونڈتے غار ثور تک پہنچ جاتے ہیں، یہاں تک کہ حضرت ابوبکر رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے فرماتے ہیں کہ اگر ذرا سا یہ جھک کر نیچے دیکھیں تو یہ ہمیں پال لیں گے، انہیں پتہ چل جائے گا کہ ہم یہاں ہیں۔ تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ لا تحزن، گھبرانا نہیں، ان اللہ معنا، کہ اللہ تعالیٰ ہمارے ساتھ ہے۔ اور واقعی دیکھیں کبوتر نے وہاں پر انڈے دیے ہوئے تھے، مکڑی نے ایک جال تان دیا تھا، تو اللہ تعالیٰ نے بھی حفاظت کا ذمہ لے رکھا تھا۔ لیکن انسان تو انسان ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تو نبی ہیں۔ ہم اگر حضرت ابوبکر کی قوت ایمانی کو دیکھیں، ان کے جذبے کو دیکھیں، فدویانہ جذبہ، تمام عمر انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر اپنی جان، اپنا سب کچھ نچھاور کر دیا، تو وہاں بھی ان کو یہ خوف تھا کہ میرے محبوب پر کوئی آنچ نہ آئے۔ غار ثور میں جگہ جگہ سوراخ تھے اور انہوں نے کپڑے پھاڑ پھاڑ کر کے ان سوراخوں کو بند کیا، ایک سوراخ بند نہیں کر سکے، اس پر انہوں نے اپنا پاؤں، اپنی ایڑی رکھ دی، رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنی گود میں لے لیا، رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم ان کے گود میں سر رکھ کر لیٹ گئے، آرام کرنے لگے۔ تھوڑی دیر میں ان کے چہرے پر پانی کے قطرے گرتے ہوئے محسوس ہوئے۔ دیکھا تو حضرت ابوبکر صدیق شدت ضبط سے چہرہ تو اپنا بسورے ہوئے ہیں لیکن آنکھوں سے آنسو بہہ رہے ہیں۔ پوچھا کیا ہوا ابوبکر؟ کہا میرے پیر میں کسی چیز نے کاٹ لیا ہے۔ اس سوراخ میں ایک سانپ تھا اور اس سانپ نے جو ہے حضرت ابوبکر کو کاٹ دیا تھا۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا لعاب دہن نکالا، ان کے پیر پہ لگایا، وہ ٹھیک ہو گئے۔ تو یہ وہ 3 دن تھے جس کے بارے میں حضرت عمر فاروق کہا کرتے تھے کہ ابوبکر میرے عمر بھر کی نیکیاں لے لو، مجھے وہ 3 دن دے دو۔ ہم انتظار کر رہے ہیں کالرز کا، اگر کالرز فون لائن پر موجود ہیں۔ کرنل ورما صاحب، جی استقبال ہے کرنل صاحب، فرمائیے۔ وعلیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جی کرنل صاحب، یہ جو آپ نے، میرا کہنے کا مقصد یہی تھا کہ جو فضا اور رضا اور قضا اور جو صبر کرنا، وہ مطلب آپ نے اشارہ میرا اسی طرح تھا اور اسی کے رہنمائی چاہتا تھا میں کہ رضا کے لیے شہادت کی اگر قضا ہو جاتی تو سب نیست و نابود ہو جاتے، اگر ایک نماز قضا ہو جاتی تو شہادت ہی نہیں ملتی۔ کرنل صاحب آپ کی آواز نہیں پہنچ رہی ہے، ذرا بلند آواز سے۔ کرنل صاحب، ہاں آ رہی آواز، آ رہی میرے کو، بہت آہستہ آواز آپ کی آ رہی ہے۔ تو آپ کے جو ہے رابطے میں خلل ہوگی، میری طرف سے تو کچھ بھی نہیں ہے۔ ٹی وی کا والیوم اگر آپ نے بڑھا رکھا ہے تو براہ کرم کم کر دیں، ٹی وی کا والیوم تھوڑی دیر کے لیے میوٹ کر دیجئے۔ ہاں یہ ہے، ہاں اب ہوئی بات، جی فرمائیے۔ ہاں جو صبر اپن انسان بسر جو ہے صبر جو کرنے، انہوں نے صبر کرا تو آج جو ہے سب کچھ نہیں ان کے ساتھ نہیں ہے، اپن بھی ان کے دعاؤں کے محتاج ہیں۔ انسان کہتا ہے نا کہ ظلم کرنے سے بڑا ظلم سہن کرنا ہے، تو انسانوں کو بیکار ظلم ہوا، یا تو پانی بھی مل رہا ہے اپنے کو، رزق بھی مل رہا ہے، ہر چیز مہیا کروائی انہوں نے، صرف باتیں کرتے ہیں خالی اپن لوگ۔ حکیم صاحب، کرنل صاحب کا اظہار خیال آپ کے یادداشت کے حوالے نصیر صاحب سے بات کر رہے ہیں۔ نصیر صاحب بنگلور سے ہیں۔ جی نصیر بھائی فرمائیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آپ دونوں کو۔ وعلیکم السلام ورحمۃ جی اللہ۔ میں نصیر الدین بات کر رہا ہوں بنگلور سے۔ جی نصیر بھائی، میرا ایک سوال ہے، اس کے بعد میرا کچھ آپ سے شیئر کرنا چاہتا ہوں۔ جی فرمائیے۔ یہ سوال ہے ہرنیا کیا ہے اور اس کے ہونے کی وجہ کیا ہے اور اس کے لیے کیا علاج ہے؟ ٹھیک ہے، ٹھیک ہے نصیر بھائی، جی آپ کا سوال میں نوٹ آپ کر۔ سے شیئر کرنا چاہتا ہوں۔ یہ آپ دونوں اس پروگرام کے 2 آنکھیں ہیں، ایک طرف ہمارے ایک بھائی ہیں تو دوسری طرف ہماری ایک بہن ہے، یہ ایک پورا گھنٹہ ایک سما بن جاتا ہے۔ جی الحمدللہ۔ پچھلے پروگرام میں آپ شگفتہ بہن آپ نے کہا تھا کہ مجھے سیکھنا اور پڑھنے کا کچھ شوق ہے۔ جی ہاں، آپ نے صحیح فرمایا ہے، اسی کے لیے شاید تھرسٹ فار نالج کہتے ہیں۔ میں کہتا ہوں اسی طرح سبھی کو سیکھنا اور پڑھنے کی پیاس ہونا چاہیے۔ جی جی، میں کہنا چاہتا ہوں کہ ایک وقت تھا تب چھوٹے یا بڑے گھنٹوں لائبریری میں اپنا وقت، بہت سا وقت مطلب مصروف رکھا کرتے تھے لائبریری میں، جی، مگر آج بہت سی لائبریریاں کتابوں سے بھری پڑی ہیں لیکن پڑھنے والے بہت ہی کم پائے جاتے ہیں۔ بالکل۔ جی جی،
पहले कैफियत खतों के जरिए मालूम होती थी, हैंड राइटिंग से पता हो जाता था कि ये खत किसने लिखा है, और खत पढ़ने वक्त लिखने वाले का चेहरा भी आंखों के सामने आ जाता था। जी अब जो भी है मैसेज है उसको टाइप किया जाता है, लिखने का सिलसिला ही खत्म हो चुका है। एक बात और है कि आप जब सवालात लिखती रहती हैं, मुझे अपने कॉलेज का जमाना याद आ जाता है, जब लेक्चर के दौरान पॉइंट्स नोट किया करते थे। आखिर में मैं यह कहना चाहता हूं कि आपके दौर में हमने बहुत कुछ पाया भी है तो बहुत खो भी दिया है। बिल्कुल शुक्रिया। नसीर भाई, बिल्कुल दुरुस्त फरमा रहे हैं जी हकीम साहब। देखिए, बहुत डीप देखते हैं तमाम लोग, मुझे और ख़ास तौर पर आपको। देखिए, आपकी लिखने के बारे में जो मैं महसूस करता हूँ वो ये साहब भी महसूस कर रहे हैं कि आप ऐसे लिखते रहते हैं, ऐसे नज़र सामने रहती है लेकिन आप लिखते रहते हैं, ये अलग बात है। आदत हो गई हकीम साहब। मेरे साथ जो और एंकर हैं ना, वो ऐसे सर झुका के लिखते रहते हैं और फिर भी गड़बड़ कर जाते हैं। तो हाँ, ये चेंज हुआ है खतूत का मामला और सब। देखिए, किसी कौम पर जब ज़वाल आता है तो वो किसी गैर ज़रूरी मामले में चली जाती है। मोबाइल अगर, सेल फोन अगर नागुज़ीर भी है, यानी नागुज़ीर कहते हैं कि जिसके बगैर काम ना चल सके, तो फिर ज़रूरी ही इस्तेमाल होना चाहिए, और हम लोग कुछ ज़्यादा इस्तेमाल कर रहे हैं। याद रखें कि जो लोग ऐसा फ़ोन यूज़ करेंगे जिसकी उनको ज़रूरत नहीं है, तो वो बर्बाद हो जाएंगी कौमें, बच्चे ख़ास तौर पर। मैं देखता हूँ कि कुछ ज़्यादा इस्तेमाल हो रहा है और उनका कोई मुस्तक़बिल नहीं रहेगा सिवाय एक मज़दूर के। और जो लोग ज़रूरी इस्तेमाल करेंगे तो वो कामयाब होंगे। मैंने देखा कि आदमी अपनी ज़रूरतें छोड़कर फ़ोन खरीद लेता है, लेकिन कोई भी ऐसी चीज़ आपके लिए अगर गैर ज़रूरी है और आपने खरीदी, तो याद रखें एक दिन ऐसा वक्त आएगा कि आपकी घर की ज़रूरी चीज़ भी बिक जाएगी। ये एक लिखी पढ़ी बात है, ऐसा नहीं कि मैं कह रहा हूँ। तो गैर ज़रूरी कोई चीज़ ना लें, ना गाड़ी, ना कुछ भी। हालात नहीं है, आपने ले ली, आपको ज़रूरत नहीं है, ले ली। बहरहाल ज्यादती बहुत ज़्यादा ख़राब है इंसान के लिए। बहुत कॉल होंगे, आपके बात का जवाब देता हूँ आपके सवाल का। हर्निया पेट में होने वाला आंतों का तगय्युर, उसको कहते हैं। आंतें हमारी एक बढ़ जाती हैं समझ लीजिए, और वो एक जाल है, ऐसा जाली बनी, उस पर रुकी हुई है। कभी उस जाली में फट जाती है, सुराख हो जाता है, तो वो उससे नीचे को निकलने लगती है। और उसकी तरह तरह की नौइयत है। अगर शुरुआत है तो उसका इलाज हो भी सकता है, अगर ज़्यादा बढ़ गया तो उसका इलाज यही है कि ऑपरेशन करा लो, एक जाली और डाल देते हैं डॉक्टर लोग, या उसी जाली को सी सकते हैं, या ज़्यादा आंत बढ़ गई है तो उसको काट के छोटी भी करने का चलन है। जी, मोहसिना साहबा से बात कर रहे हैं, कर्नाटक से हमारे साथ हैं। जी बताइए, क्या सवाल है आपका? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। शिमोगा से मैं बात कर रही हूँ जी। मैं ये लाइव देख रही हूँ कि आपके हाँ, जो मैं हर दिन आपका लाइव देखती हूँ, जी जी, मुझे बहुत खुशी होती है। और बहुत दिनों से मैं आपसे मेरे खाविन के बारे में पूछने के लिए फोन की थी, लेकिन नहीं लग रहा था। तो मेरे खाविन को ये जो इसकी शिकायत थी ना, लकवे की, वो शिकायत करीब 30 को 5 साल से है। 30 पर 5 साल से है। वो जो है अब फिरते चलते ही, लेकिन अब वो हाथ के
उनको ज्यादा अपना काम अपने नहीं कर सकते और खा भी नहीं सकते, मैं खिलाती हूँ। उम्र कितनी है अभी? हर भी है मेरे ऊपर डिपेंड है। जी जी। तो आगे थोड़ा थोड़ा बहुत आप कर लेते हैं, तो अल्लाह ताला मुझे इतना नवाजा है, बहुत लाख लाख शुक्रिया है अल्लाह का। अल्हम्दुलिल्लाह। उनकी उम्र कितनी है मोहसिना साहिबा? उनकी अब 70 साल है। अच्छा जी। 70 साल है अब। हाँ मैं भी टीचर हूँ। हाँ। अब मुझे भी रिटायरमेंट में है, नेक्स्ट जुलाई में मेरा रिटायर्ड होता है। 70 साल है। जी जी ठीक है। उम्र 70 साल कुछ है। और भी कहना चाहेंगी? हाँ, जो उनको जो तकलीफ है वो मैं क्या रह सबका परेशान होती, बहुत बेकरारी होती है, सर में चक्कर आता है। तो उन्हें रगों का कमजोरी है, हाथों में ज्यादा है, और उनके पुराने जो कितने सालों के ख्यालात थे वो बहुत याददाश्त है, और दूसरा और कुछ भी नहीं है। ठीक। इस बारे में मैं पूछना चाहती थी कि आपसे लाइव देखूं, आपसे समझूं इस बात का। थोड़ा सा इंतजार इंशाल्लाह हकीम साहब। डेली में देखती हूँ जो आपकी जो अहमियत है, जो आपका ये है, और मैं बहुत सुनती हूँ आपके जो थोड़े स्टोरी बोलती ना फर्स्ट स्टार्टिंग में, वो सुनती हूँ, लेकिन फोन करती हूँ तो नहीं लगता। तो आप लगा है, मेरी बहुत खुशकिस्मती है आपकी। हमारे लिए भी बहुत बड़ी सादत है, आपसे बात हो रही है। बहन इंशाल्लाह अल्लाह ने चाहा तो राब्ता होता रहेगा, जब अल्लाह को मंजूर होता है तभी होता है। अल्लाह के हुक्म के बगैर तो पत्ता भी नहीं हिलता। थोड़ा सा इंतज़ार, आपसे हकीम साहब तफसीली रहनुमाई इंशाल्लाह आप तक पहुँचाएंगे। शहजाद भाई से बात कर रहे हैं। जी शहजाद भाई बताएं क्या सवाल है? शहजाद भाई से राब्ता नहीं रहा। सलाहुद्दीन साहब हैं हमारे साथ। जी सलाहुद्दीन साहब बताएं क्या सवाल है? भाई हमें सुन पा रहे हैं? जी वालेकुम अस्सलाम। हकीम साहब आपको भी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम। कल मेरी बात अधूरी रह गई थी। एक तो हमारी बहन है, लाडली नाम है उनका, तो उनके दिल को कमजोर बताया डॉक्टर ने। उम्र बताएं। उनकी उम्र बता दीजिए। उनकी उम्र है 70 साल। कितने साल? 70 साल ईयर्स। जी ठीक है 70 साल। और तो उनको घबराहट वगैरह हो रही है। वैसे मैंने उनको आपका जो नुस्खा है वो बता दिया है। हाँ जी। सलाहुद्दीन भाई टीवी की आवाज अगर म्यूट कर देते तो बहुत आसान। गलत तो नहीं है नुस्खा? ठीक है थोड़ा सा इंतजार। रानी साहिबा का सवाल भी ले रहे हैं, महाराष्ट्र से हमारे साथ हैं। जी बताइए रानी साहिबा क्या सवाल है आपका? वालेकुम अस्सलाम। साहब मैं ये कहना चाहती हूँ कि मैं 20 सालों से गठिया से मुब्तला हूँ, और मैंने बहुत सारे इलाज कराए लेकिन मुझे फायदा नहीं हुआ। लेकिन अभी मैं 1.5 महीने से आपकी दवाई ले रही हूँ, मुझे काफी हद तक फायदा लग रहा है। तो आप बताएं, सियागोन और अलसी कलौंजी वाले नुस्खा ले रही हूँ मैं, मुझे काफी हद तक फायदा लग रहा है। और हकीम साहब मैं तो नाउम्मीद हो गई थी 20 सालों से दवाई लेते हुए, लेकिन जब आपका प्रोग्राम देखा तो मुझे उम्मीद की किरण नजर आई, और मुझे बहुत तमन्ना थी कि मैं आपसे बात करूं। जी अल्लाह जी। के अलावा भी खारिश बहुत हो रही है बदन पे। अच्छा। और घर में सभी को हो रही है, तो इसके लिए कोई नुस्खा बताएं। ठीक जी। और क्या? मेरी एज 44 है। हाँ। और मतलब मैं चाहती हूँ कि आंखें बिना ऑपरेशन के ठीक रहे। मेरी आंखों में थोड़ी जलन होती है और कुछ चुभता हुआ महसूस होता है। मतलब मैं बारीक लफ्ज बिना चश्मे के नहीं पढ़ सकती हूँ। बेहतर जी ठीक है। जी हकीम साहब। अल्लाह के बेशुमार एहसानात के, दुनिया के लाखों करोड़ों डॉक्टरों के इलाज और मालिजे के बाद भी अल्लाह ने इस हकीर की इज्जत आपकी नज़र में रखी, उसने आपको फ़ायदा दिया। मैं और आप दोनों उसकी मशगूल रहेंगे। और देखिए यूनानी दवाएं काम करती हैं, जो भी मैं बताता हूँ वो अगर असली मिले तो ये याद रखें। और इतनी किस कदर बेईमानी है, नकली दवाएं देते देते लोगों ने अपनी तो तिजोरियां भर ली, लेकिन लोगों को फायदा नहीं पहुंच सका।
मैं यूनानी में असली दवाओं से लोगों को मुतारिफ कराना चाहता हूँ कि वो देख लें, समझ लें, ताकि आने वाली नस्लें भी इसका फ़ायदा उठा सकें और आप जैसा कोई नाउम्मीद ना हो। तो बस बहुत ही अच्छा लगा आपसे बात करके। अच्छा देखिए, खुजली के लिए भी एक नुस्खा बता रहा हूँ, और वो यही है, देखिए मामूली सा चेंज होता है इन नुस्खों में। आप गोंसिया के साथ अलसी खाते हैं, अब अलसी हल्का सा भून कर रखें और आधा चम्मच अलसी और एक चुटकी नमक जैतून पानी में मिलाएं और एक चुटकी खाने का सोडा मिलाएं, और जिनको भी खुजली है दिन में एक बार दे दें, ज्यादा 2 बार दे दें, वैसे एक ही बार दें। ये देखने में एक चुटकी नुस्खा है, इसे लोग चुटकियों वाले नुस्खे कहते हैं, लेकिन ये तेज बहुत होते हैं। जितना मैं कहूँ इतना ही दें और सब खुजली वालों को दे दें। और आँखों के लिए गौन मोरिंगा आधा या 1 ग्राम गाजर के जूस में मिलाकर 1 गिलास, या सौंफ के पानी में 3-4 चम्मच सौंफ का पानी उबाल के निकाल लीजिए, उसके साथ लें। आंखें बहुत अच्छी होती हैं, और अलसी भी आंखों को बहुत फ़ायदा पहुंचाती है, मछली भी बहुत फ़ायदा पहुंचाती है, और अखरोट भी। तो अक्सर मैं अलसी आपको इस्तेमाल ही कराता हूँ, और महाराष्ट्र वाले तो मछली खूब खाते हैं, मैंने तो वहाँ जाकर ये सब सीखा। बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए। जी, और कर्नल वर्मा साहब ने जो कुछ कहा हकीम साहब, उस बारे में थोड़ी सी रहनुमाई दरकार है। कर्नल वर्मा का सवाल वही था, सजा, जजा और रजा। हाँ, तो दरअसल उनकी बात बहुत डीप होती है जी, और अक्सर हम उनका पूरी तरह जवाब नहीं दे पाते, और आज तो अधूरी बात थी मुझ तक पहुंची, तो उनको कभी फिर दोबारा जी। आज कर्नल साहब की आवाज़ में, राब्ते में भी ऐसा कुछ खलल था कि बात नहीं समझ में आई। कर्नल साहब, इंशाल्लाह फिर कभी जब आपसे गुफ्तगू होगी तो अपनी बात की आप वजाहत फरमा देंगे। लकवा के बारे में बहन ने जो सवाल किया है, शौहर की उम्र 70 साल है, लकवा की वजह से वो परेशान है और हाथों से वो काम नहीं कर पाते, अपनी न ज़रूरियात पूरी कर सकते हैं, ना खा पी सकते हैं, आसाबी कमज़ोरी का भी शिकार हैं, तो ऐसे में क्या करें? हाँ देखिए, बहन का मामला अल्लाह से बड़ा जुड़ा हुआ लगता है मुझे जी। और देखिए, ये जो मोहताजी है, ये मर्ज भी ऐसा है और उम्र भी ऐसी है, लेकिन अल्लाह ताला मेरे नज़दीक तो आपकी मग़फ़िरत और उनकी मग़फ़िरत चाहता है, वरना उन्हें इतना लागे करने की ज़रूरत नहीं थी। आप जो खिदमत दे रहे हैं, ये दिल से है तो बस आपका काम तो हो गया, उनका मुझे नहीं पता। और आसाबी कमज़ोरी के लिए गौनसिया मैं अक्सर बताता हूँ, एक खुराक दे दिया करें रोज़ाना। गौनसिया असली ज़रूर लें, इसमें अल्लाह ने बड़े फ़ायदे रखे हैं अगर असली मिल जाए तो। और सिरका जैतून 2 चम्मच रात को 1 गिलास पानी में मिला के, और एक चुटकी खाने का सोडा उसमें मिलाकर दिया करें। काफ़ी ताख़ीर हो चुकी है, और देखिए ताख़ीर ना किया करें, हमसे राब्ता ना हो तो हमारे हेल्पलाइन नंबर से आप मदद ले लिया करें। काफ़ी लोग ताख़ीर की वजह से अपने मर्ज़ में फ़ायदा नहीं पहुंचा पाते। हेल्पलाइन नंबर हमारे 24 घंटे खुले रहते हैं, आप मिस कॉल भी करेंगे तो हमारी तरफ से आपको कॉल आना लाजिम है। जी, 2 कॉलर्स और हैं। दयावती साहिबा दिल्ली से हैं, इसी तरह नसरीन साहिबा औरंगाबाद से हैं। नसरीन साहिबा, थोड़ा सा इंतज़ार। पहले दयावती जी, आप बताइए आपका सवाल क्या है? नमस्कार मैम। आदाब। नमस्कार भाई साहब। देखो, ये वो हमारी बहन, जो हमारी मुगोली बहन, जो आज तक हमें मुलाकात नहीं हुई, उनका स्वागत है, खैर मकदम है, बहुत तोपों की सलामी के साथ। बताइए क्या सवाल है? सवाल ये है भाई साहब, मैं आपका धन्यवाद करती हूँ। मेरे साथ जितने भी लोग जुड़े हुए हैं, जो पैरालाइज वाला मेरे रिश्तेदार था, वो बहुत अच्छे हो गए, उनके पैर बहुत अच्छे करने लग गए, हाथ भी थोड़ा, मतलब उंगलियों में ना दर्द आ गया, बहुत ज्यादा दर्द। आप बता दीजिए। देखिए,
آپ کو ایک بہت بڑی کوانٹٹی میں ناظرین سن رہے ہیں، آپ بتا دیجئے آپ نے کیا دیا تاکہ تمام مفلوج لوگوں تک آپ کی بات پہنچ سکے۔ یہ دیاوتی جی ہماری ایک ایسی بہن ہے جنہوں نے سینکڑوں مریضوں کو ہمارے مشورے اور اپنی صلاحیت سے ہمارے بتائے ہوئے نسخوں سے اچھا کیا ہے۔ آپ بتا دیجئے۔ ماشاءاللہ۔ جی بھائی صاحب میں نے ان کو یہ ادرک لہسن نیمبو اور زیتون کا سرکہ ملا کے ان کو 4 بوتل تو پلا دی۔ میں خود بنا کے دے کے آتی ہوں بھائی صاحب۔ اور پہلے میں نے 100 گرام ان کو گونسیا کھلایا تھا، ابھی وہ ایسکر کیپسول کھا رہے ہیں تو ایسکر کیپسول سے ان کو کافی آرام ہے۔ ان کا دماغ کی نسیں کھل گئی، پیر جیسے کپڑے نچوڑتے ہیں نا ایسے 3 بار بل کھا جاتا تھے، وہ سیدھا ہو کر چلنے لگ گئے اور آفس بھی جانے لگ گئے اور ہاتھ میں بھی پورا درد آ گیا، ہاتھ کو ایسے اوپر اٹھا لیتے ہیں پر تھوڑا سا جیسے انگلیاں کم چلتی ہے تو وہ بھی چلنے لگ جائے گی، اتنا وشواس ہے ان کو بھی۔ ماشاءاللہ۔ ارے بہت دھنیہ واد کر رہے تھے آپ کا، ایسے رو رہے تھے نا فون کر کے کہ جو میرے سے پہلے پیرالائز ہوئے تھے وہ ابھی کھاٹ میں پڑے اور میں تو کام بھی کرنے لگ گیا ماشاءاللہ۔ اور وہ اتنے اچھے ہو گئے، مطلب یار یہ ادرک لہسن کا یہ تو میں خود بنا کے دیتی ہوں بھائی صاحب، ان کو آتا بھی نہیں بنانا اور میں اپنے ہسبینڈ کو بھی پلاتی ہوں، ان کو پراپر 2 ٹائم پلاتی ہوں، وہ بھی کافی ٹھیک ہے، ان کے مطلب سانس خون زیادہ گاڑا تھا اور گونسیا تھا ان کے پیروں میں درد جو تھا، کبھی کھاٹ پہ بیٹھے تھے دن میں 10 بار مالش کرتے تھے، وہ گونسیا تھا خوب گھومنے لگ گئے، دوڑتے ہیں ابھی تو باہر ماشاءاللہ۔ بڑی بے لوث خدمت کر رہی ہیں دیاوتی جی آپ، اللہ تعالیٰ آپ کی تمام خدمات کو قبول کرے، آپ کے لیے تو شے آخرت بنائے۔ واقعی انسانیت سے بڑا مذہب کوئی نہیں ہے اور لوگوں کی خدمت سے بڑا کوئی جذبہ نہیں ہے۔ سلامت رہیے، بہت شکریہ۔ نسرین صاحبہ سے بات کر لیتے ہیں، پھر حکیم صاحب آپ کی طرف آئیں گے۔ جی بتائیے نسرین صاحبہ کیا سوال ہے؟ السلام علیکم باجی، حکیم صاحب کو بھی سلام۔ وعلیکم السلام۔ میرا 4 سوال ہے باجی۔ پہلا، میں زیتون کا سرکہ بھی پیتی ہوں اور زیتون نمک بھی کربولے سے وہ بھی پیتی ہوں، تو میں دن میں اگر سوؤں یا صبح میں رات کو بھی سوؤں تو میرا منہ کا ذائقہ ایک دم ایسے صابن کے جیسا لگتا ہے صبح میں اگر اٹھتی ہوں تو۔ ٹھیک ہے۔ اور دوسرا سوال یہ ہے، میرے گھر میں ایک جھاڑ ہے، اس کو مٹھڑی جھاڑ بولتے ہیں، میرے کو معلوم نہیں تھا، ایسے راستہ چلتے میرے کو مل گیا، میں لا کے لگا دی اس کو، ایک عورت آئی وہ بولی مٹھڑے کا جھاڑ ہے، تو کیا اس کو میں صبح کھا سکتے کیا کوئی بھی؟ حکیم صاحب یہ کس چیز کا جھاڑ؟ مٹھڑے کا جھاڑ بولتے ہیں اس کو، حکیم صاحب کو معلوم نہیں گا۔ نہیں، ذرا اس کی تفصیل بتائیے تاکہ پہچاننے میں آسانی ہو۔ کس بڑے چیز؟ بڑے پتے رہتے ہیں اس کو، اس میں پھل بھی لگتے ہیں؟ نہیں پھل ابھی چھوٹا ہے جھاڑ، اس کو بڑے بڑے پتے رہتے، بولتے اس کو صبح میں کھاتے، میرے کو معلوم نہیں، ایک عورت آئی وہ بتائی یہ مٹھڑے کا جھاڑ ہے بولی، ویسا پتہ نہیں بہن، جو بھی جھاڑ ہے حکیم صاحب امید ہے کہ شاید کچھ سمجھے ہوں، میری سمجھ سے بالاتر ہے۔ تیسرا سوال بہن۔ 2-3 دن سے میرے کو ایسا سانس میں ایسا تکلیف ہو رہی تھی، تو میں جوشانک صبح میں ابالی اور پی لی اس کو، تو تھوڑا تو آرام ہے، شام کو پھر اور ڈبل سے اس کو وہی پانی رکھا تھا ابال کے پی لی، تو اور ایسا ذرا سا محسوس ہونے لگ گیا کہ مطلب کھانسی آنے لگ گئی۔ اور چوتھا سوال یہ ہے کہ سر تو بتائے تھے یہ لہسن ادرک زیادہ ڈالنا کھانے میں، اب وہ زیادہ تو ڈال رہے مگر اس سے بھوک بہت لگتی، میرا تو جاننا میرے بچے بہت کھانا مانگتے، تو زیادہ کھانا کھائیں گے حالت زیادہ بڑھ جائیں گی۔ جی حکیم صاحب۔ ہاں دیکھیے بچے تو کھا لیں گے زیادہ تو کوئی بات نہیں، ہضم کر پائیں گے، آپ احتیاط رکھیے، اور جھاڑ کے بارے میں جب تک تفصیل نہ معلوم ہو اسے استعمال نہ کرنا، یہ خطرناک بھی ہوتے ہیں، جھاڑ زہریلے بھی ہوتے ہیں، پہلے تصدیق پوری کر لیں۔ اور جوشاندہ پی لیا انہوں نے، کھانسی ہو رہی تھی، اب کھانسی بڑھ گئی ہے۔ جی ہاں، جوشاندہ ایک دنیا کی اچھی دوا ہے سردی کے امراض، کھانسی بلغم چھینکوں کے لیے، اسے پی لیا کریں اور کئی دن پیا کریں، اور جس طریقے سے آپ نے صبح اور شام ایک ہی نسخے کو پیا وہی درست ہے۔ اور وہ زیتون کا سرکہ استعمال کر رہی ہیں، نمک زیتون بھی استعمال کر رہی ہیں، منہ کا ذائقہ کیوں بگڑا ہوا رہتا ہے صبح؟ ہاں
ज़्यादा कर रहे हो तो कम कर दीजिए, और अलसी इस्तेमाल किया करिए, आधा 1 चम्मच रोज़ाना अलसी नमक जैतून के पानी से, तो ये परेशानी आपकी अच्छी होना मुमकिन है। जी, सलाहुद्दीन साहब का सवाल महफूज है भाई, थोड़ा सा इंतज़ार, ज़ियाउद्दीन साहब हैं हमारे साथ, सवाल ले लेते हैं। जी बताइए भाई। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। ये मेरा हकीम साहब से एक सवाल है। मेरी उम्र 26 साल है जी। शरीर में 3-4 साल जो कोई ग्रोथ ही नहीं बढ़ रहा है, जितना है उतना ही रुका हुआ है, 52 किलो का 52 किलो, तो कैसे ग्रोथ बढ़ेगा? दूसरी है कि मेरा आँख जो है चश्मा में लगाता हूँ, कभी कभी एकदम धुंधला टाइप का नजर आता है, तो कुछ आंखों के लिए बेहतर बताए कि जिससे मेरा आँख खराब है, रोशनी सही है। ठीक जी हकीम साहब। हाँ देखिए, एक नुस्खा ऐसा है जो इन तमाम इमराज में काम करता है जितने भी आपने बयान फरमाए, वो है गौन मोरिंगा सफ़ेद, लेकिन असली लेना ज़रूरी है। जो भी दवाई मैं किसी को बताऊं उसका असली लेना लाजिम है। तो ये 1 ग्राम नारियल पानी में मिलाकर, दूध में मिलाकर या पानी के साथ हस्ब हालात आप इसे इस्तेमाल करें रोज़ाना, बस 1 खुराक 1 ग्राम दूध में इस्तेमाल करें तो ग्रोथ बढ़ाएगा। ये आँखों के लिए भी है, चेहरे के लिए भी है, ग्रोथ के लिए है जिस्म की। और आपकी एज तो 26 साल हो गई, नहीं तो अगर अंडर एज होते तो ये लंबा आती है बढ़ना, और बालों के लिए बहुत अच्छा है, आँखों के लिए बहुत अच्छा है। आप रोज़ाना इस्तेमाल करें, फ़ायदा उठाएं। जी, सुधा जी हैं कुरुक्षेत्र से। जी इस्तकबाल है सुधा जी, फरमाइए। हाँ बेटी, सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। आपको भी आदाब है जनाब। देखिए, मेरी आपसे एक फरमाइश है कि इनसे मेरी बात होने दिया करे। आपसे मजा आता है गुफ्तगू करके, इनसे बात ही नहीं होती, फोन लाइन काट देते आप मेरे। प्लीज, जब से दोनों से बात ना कर लूँ मेरे को तो मजा ही नहीं आता। ज़ही नसीब सुधा जी। हाँ हाँ, थैंक यू मेरे बच्चे, थैंक यू। हम तो इस काबिल ना थे, आपने हमारा मर्तबा बढ़ाया, ये कर्म नहीं तो क्या है। आप बहुत प्यारे इंसान हैं, तभी तो सबका मान रखते हैं। आप में इतनी खूबियां हैं, आप अपनी नहीं जानते आप क्या हैं। आपने हमेशा आपको छोटा बताते हैं, अपने आप को कभी श्रेय नहीं देते, तभी तो हमारे मसीहा बन गए। मालिक, मुझे तूने सभी कुछ दिया है, अगर न मिलता साथ तेरा तो क्या थी औकात जमाने में मेरी। ये बंदी तेरे सहारे ही जीती है, तेरा शुक्रिया है, तेरा शुक्रिया है। मेरा भूल जाना, तेरा ना भुलाना, तेरी रहमतों का कहाँ है ठिकाना। तेरी इस मोहब्बत ने मुझे पागल किया है, तेरा शुक्रिया है, तेरा शुक्रिया। बहुत उम्दा, बहुत उम्दा। ये सुधा जी कमाल, गजब। जी सुधा जी अशार कहने लगी हैं, शेर कहने लगी हैं, और हमारे साथ 2-4 साल से जुड़ी हुई है और बहुत लोगों की खिदमत करती है माशाअल्लाह। और उम्र ज़ईफुल उम्र है, 70 साल तकरीबन इनकी उम्र है, और हमारे साथ हिंदी चैनल्स पर अक्सर जुड़ती है और बहुत सम्माननीय है। मैं इनकी बड़ी इज्जत और कदर करता हूँ, क्योंकि हर उस शख्स की कदर होनी चाहिए जो अपने अलावा भी गरीबों में मसीहाई करे। ये अपनी तरफ से लोगों को बहुत फ़ायदा पहुंचाती है। घरेलू तौर पर शायद बहुत रईस है, और उससे भी रईस है, दिल की रईस है। ये गरीबों का बड़ा ख्याल करती है और अपने पास से लोगों का इलाज कर देती है। हमें इनका बहुत सम्मान करना चाहिए। वाकई हकीम साहब, वाकई 2-4 मुलाकातों में ऐसे इन्होंने दिल में जगह बना ली, ऐसा लगता है कि बरसों की शनासाई है। अल्लाह ताला आपको सलामत रखे, सेहत और तंदुरुस्ती दे, और इसी तरह आप लोगों की खिदमत करती रहें कि वाकई इससे बड़ा मज़हब कोई नहीं है, इससे बड़ा जज्बा कोई नहीं है। और हम नहीं जानते कौन सा हमारा अमल अल्लाह को इतना महबूब हो कि वो हमारी बख्शिश, हमारी मग़फ़िरत का जो है वो सामान बन जाए। अल्लाह ताला हम सबको नेकियों की तौफ़ीक़ दे। अगर नहीं होती है तो शायद इस तरह की बातें सुनकर दिल में जो है वो जज्बा जाग उठता है।
تو آپ سلامت رہیں, آپ سے گفتگو ہوتی رہے. اور آپ کی شاعری تو بہت اچھی ہے, میں تو باوجود کوشش کے ایک مصرع نہیں کہہ سکتی سدھا جی, بس جو کچھ ہے وہ سب نثر میں ہے, یا جو کچھ ہے جی بس بولی ہی ہے. ابھی نصیر بھائی نے بڑے مزے کی بات جو ہے وہ یاد دلا دی, اپنا انہوں نے کالج کا زمانہ یاد کیا. تو وہ ہے نا شعر کی غزل اس نے چھیڑی, مجھے ساز دینا, ذرا عمر رفتہ کو آواز دینا. میرے لبوں پر اس وقت سے دبی دبی مسکان ہے. اور وہ وقت یاد آ گیا جو ہمارے اسکول کے ٹیچر تھے, یہ 12th کلاس کی بات بتا رہی ہوں, وہ اتنی تیزی سے ڈکٹیٹ کراتے تھے, اتنی تیزی سے کہ سب کے سب جو ہے وہ کہیں نہ کہیں چھوٹ جاتی تھی, ان کی باتیں جو ہے وہ پوری طرح نوٹ نہیں کر پاتے تھے. صرف ایک میں تھی جو نوٹ کیا کرتی تھی, اور ظلم یہ ہوتا تھا کہ میں نقطے نہیں لگاتی تھی. میری ایک دوست جو اسے اتارنے کے لیے, اسے نقل کرنے کے لیے اپنے گھر لے جاتی تھی, اس بیچاری پر ظلم یہ ہوتا تھا کہ وہ میرے نقطے بھی لگایا کرتی تھی. اب ان باتوں کو سمجھ کر نقطے لگانا ستم بالائے ستم ہے, لیکن بڑی پیاری یادیں ہوتی ہیں. صلاح الدین صاحب, مجھے بھی ایک شعر یاد آ رہا ہے, وہ سماعت فرما لیجیے. جی ارشاد حکیم صاحب. مجھے ایک شعر یاد آ رہا ہے کہ وہ کوئی پروانہ جب محو طواف شمع ہوتا ہے, کوئی پروانہ جب محو طواف شمع ہوتا ہے, مجھے بے ساختہ اپنی جوانی یاد آتی ہے. واقعی حکیم صاحب, جو بیت گیا وہ وقت بہت پیارا تھا, چاہے وہ بچپن کا ہو, لڑکپن کا ہو, جوانی کا ہو. اچھی پیاری میٹھی یادیں جو ہے وہ سرمایہ حیات ہوتی ہیں. جی صلاح الدین صاحب, آپ کا سوال محفوظ ہے, مزید کچھ کہنا چاہ رہے ہیں؟ السلام علیکم. میں جو کہنا چاہتا تھا کہ ایک تو ہماری بہن کا وہ میں نے جو اس کا بتایا لہسن, نیمبو اور ادرک کا رس اور زیتون کا سرکہ ملا کے, تو وہ دے سکتا ہوں, ان کے پاؤں پہ برم بھی آ چکا تھا. دوسرا سوال یہ ہے کہ اہلیہ آپ کے 5 مہینے سے کھا رہی ہیں کالا گوند اور ٹیکے کیپسول, تو ان کو اب جو ہے پیٹ پھولنے لگ جاتا ہے, تو ان کے لیے. اور ایک ہماری یہ بیٹے کی بہو ہے, اس کا سوال ہے, آپ ان سے پوچھ لو. بہتر. جی بتائیے بہن, کیا سوال ہے؟ جی بتائیے کیا سوال ہے آپ کا؟ جی میم, میرا یہ سوال تھا کہ مجھے یوٹیرائن پرولیپس کی تھوڑی پرابلم ہو رہی تھی لاسٹ 3-4 مہینے سے. حکیم صاحب نہیں سمجھے بہن, ذرا تفصیل سے تھوڑا بتائیے, ہو سکتا ہے سمجھ. نارمل ڈیلیوری کے بعد ہے نا, تھوڑا وہ بدن باہر آتا ہے, جیسے بچے جانے کا منہ تھوڑا باہر آنے لگ گیا. جی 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 ٹھیک ہے. تکلیف ہو رہی ہے, تو 3-4 مہینے سے مجھے یہ دقت ہے, تو اس کے لیے کوئی ٹریٹمنٹ بتائیے. میں ڈاکٹر سے علاج لے رہی ہوں اس کا, تو انہوں نے بولا ہے کہ کافی سال بھی لگ جاتے ہیں اس کے لیے. کوئی ایکسرسائز بتائیے آپ کو, کوئی ایکسرسائز بتائے. ایکسرسائز میں یوٹیوب وغیرہ پہ دیکھ کے اور وہ کر رہی ہوں کافی ٹائم سے, اس سے تھوڑا ریلیف ہوتا ہے, باقی علاج ہو نہیں رہا اس کا. فرمائیں, کمر میں درد اور پیٹ درد بھی رہتا مجھے کافی. ٹھیک ہے. اور بھی ایک سوال تھا میرا. ہاں جی, میرے شوہر کے بارے میں, 38 ان کی ایج ہے, ان کو ہے نا کمر میں کافی تکلیف دینے لگتی ہے. اٹھ کے بیٹھ کے ایک دم کھڑے ہوتے ہیں نا, تو ان کی کمر درد ہوتی ہے. جی. اور آنکھوں میں بھی پرابلم رہتی ہے. وہ ٹیچر ہیں اور صبح سے شام مطلب زیادہ تر ٹائم ان کا ٹیچنگ میں نکلتا ہے, تو آنکھیں ان کی ریڈ ہو جاتی ہے اور لال ہو جاتی ہے ایک دم آنکھوں میں, سوجن سی لگتی, جلن لگتی ہے ان کو آنکھوں میں بھی. ٹھیک ہے, تو ان کے لیے بھی آپ کچھ بتائیے پلیز. ٹھیک ہے. آپ کی فیملی کے ماشاءاللہ 5 سوالات ہمارے پاس محفوظ ہیں. لاڈلی صاحبہ جن کے بارے میں کہا تھا کہ ان کا دل کمزور ہے, اسے بھی ہم یہاں پر نوٹ کر لیتے ہیں. تھوڑا سا انتظار. شہزاد بھائی آپ بتائیے کیا سوال ہے؟ وعلیکم السلام. ہاں مجھے پوچھنا تھا, میں جو سیاہ گوند السی ہے, ہاں تو سر اس کے ساتھ میں آیورویدک دوا لے سکتے ہیں کیا؟ جی حکیم صاحب. ہاں آیورویدک دوا لے سکتے ہیں, لیکن اس مرض کی دوا نہ لیں, کسی اور مرض کی لے سکتے. کہیں ایسا نہ ہو ساری دوائیں ایک سی ہو جائیں. اور سیاہ گوند اور السی کافی ہے اس مرض کے لیے. آپ دیکھتے بھی ہوں گے لوگوں کے جو فیڈ بیک آ رہے ہیں, تو آپ یہ لیں, اور اگر اس سے ملتی جلتی دوائیں ہیں تو نہ لیں. باقی آپ کو اجازت ہے کہ آپ لے سکتے ہیں. اور بتائیے کیا سوال؟ جی حکیم صاحب. جی بالکل, 5 سوالات ہمارے پاس محفوظ ہیں. لہسن کا سرکہ, جو لہسن ادرک اور نیمبو کا سرکہ ہے, اس کے بارے میں جاننا چاہے صلاح الدین بھائی نے. ہاں یہ تو لے سکتے ہیں, اور لمبے وقت تک بھی لے سکتے ہیں. جن کو بھی کولیسٹرول, ڈائبٹیز, دل کی پریشانی, ہارٹ بلاکیج اور
फालिज ज़्यादा लोगों के लिए फायदेमंद है। और जो आप ले रहे हैं गौनसिया और एस्केयर कैप्सूल, तो इनमें से एक ही लें, या ऐसा लें गौनसिया सुबह लें और कैप्सूल शाम को लें, एक साथ दोनों चीज़ें ना लें। ये तकरीबन एक सी चीज़ें हो सकती हैं। और इनके शौहर के कमर में दर्द है तो गौनसिया तो आपके घर में है, आधा ग्राम खा लिया करिए, एक बार या 2 बार खाने के बाद इंशाल्लाह दर्द अच्छा होना मुमकिन है। और आँखों के लिए गौन मोरिंगा सफ़ेद 1 ग्राम आप या तो सौंफ के जूस, यानी जूस नहीं बल्कि पानी में उबाल के, या फिर गाजर का ज़माना हो तो गाजर के जूस में मिला के 1 ग्राम आप रोज़ 1 मरतबा ले सकते हैं, इंशाल्लाह फ़ायदा मुमकिन है। जी, लाडली जो हैं जिनके बारे में बताया था उन्होंने कि उनके दिल की कमज़ोरी का उनको आर्जा है, तो उसके लिए क्या करें? और देखिए, दिल अगर कमज़ोर है तो पहले शुरू करें रोज़ाना 1 अदद आंवला सुबह निहार दूँ, और उससे काफ़ी फ़ायदा होता है। ये ले सकें या मुरब्बा, सेब का मुरब्बा आता है वो ले सकें, लेकिन सेब में भी असली मुरब्बा लेना, वो नकली बना देते हैं, वो नाशपाती का ही मुरब्बा बना देते हैं, नाशपाती के बीज और सेब के बीज एक से होते हैं। तो आंवला ले लें तो बहुत अच्छा, क्योंकि आंवला अभी नकली नहीं आता है। आंवले का मुरब्बा खाना शुरू करें एक, और ये इससे अगर फ़ायदा ना हो तो फिर वो आप नुस्खा ले सकते हैं, सिरके वाला, कलौंजी का सिरका 1-1 चम्मच दिन में 2 बार पिलाएं, इंशाल्लाह फ़ायदा मुमकिन है। जी, आखिरी सवाल जो है वो बहू से मुतालिक है। नॉर्मल डिलीवरी के बाद जो कॉम्प्लिकेशंस होते हैं, हकीम साहब कुछ जिक्र उसका किया है? कमर दर्द, पेट दर्द, ये सारी चीज़ें भी हैं साथ में। कमर दर्द के लिए तो आपको पता है गौनसिया बेहतर है, लेकिन जो दूसरा मर्ज़ आपने बताया उसके लिए गौन चिलगोज़ा 1 चुटकी रोज़ाना आप पानी से या दूध से ले लिया करें, बस 1 बार, 24 घंटे बस 1 बार गौन चिलगोज़ा की 1 चुटकी की खुराक लेना, इंशाल्लाह फ़ायदा मुमकिन है। जी, बहुत शुक्रिया हकीम साहब, अल्लाह ताला आपको जज़ाए खैर दे, और आपके साथ साथ उन तमाम लोगों को भी जज़ाए खैर दे जो आपकी खुशअचीनी करते हैं, आपसे बातें जो है वो कहीं महफूज करते हैं, डायरिया मेंटेन करते हैं, लोगों को अद्वियात बना के देते हैं। तो दीप से दीप जल रहे हैं, और सारा क्रेडिट अल्लाह ताला के फजल करम से आपकी ज़ात को जाता है। बहुत शुक्रिया। इंशाल्लाह कल फिर आपसे मुलाकात होगी, और आपके साथ साथ तमाम नाज़रीन से भी। तब तक के लिए अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।